बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बेवा हुई तो इद्दत पूरी होते ही भाई भाभी ने मेरी दूसरी शादी कर दी। मेरा दूसरा शौहर शकी मिजाज था। वो रोज करके खिड़की दरवाजे लॉक करके जाता, लेकिन फिर भी वापसी पर मुझे मारता। भाई भाभी ने भी पलट कर न देखा। जब 4 माह इस घर में कैद रहने के बाद एक दिन मौका पाते घर से भाग गई। रेलवे स्टेशन पहुंची तो टिकट के पैसे भी ना थे। मैं एक सीट के नीचे छुप गई, पर ऊपर से आती आवाजें सुन रूह निकलने लगी। अच्छा हुआ तुमने अपनी पहली बीवी के भाई भाभी को भी पैसे खिलाकर इसकी शादी अपनी पागल मुलाजम से कर दी। रोज रात को इसके शक का अजाब मेरे जिस्म और रूह को घायल कर देता, और जब भी वापस आता तो सबसे पहले घर की हर चीज को देखता। बर्तन किस जगह रखे हैं, खिड़कियां बंद हैं या नहीं, बिस्तर की शिकनें किस तरफ हैं। अगर जरा सा फर्क मिलता तो वो मुझ पर बरस पड़ता। मैं सफाइयाँ देती रह जाती, मगर इसकी आंखों में शक की चिंगारियां भड़क उठी। वो मुझे दीवार से लगा देता और सख्त लहजे में कहता कि मेरे साथ धोखा करने का सोचना भी मत। मैं सब कुछ देख रहा हूँ। मैं बस करब से आंखें बंद कर लेती। आंसू बहते रहते, मगर अल्फाज हलक में अटक जाते। जब दरवाजे पर ताला लग जाता तो मुझे यूं लगता जैसे मेरी सांसें भी बंद कर दी गई हूँ। दिन भर का वक़्त जैसे सदियों में बदल जाता। मैं दीवारों को देखती, छत के कोने पर जमी मकड़ी के जालों को गिनती, या फिर अपनी सिसकियां सुनती। मुझे बाहर गली में खेलते बच्चों की आवाज़ें आती तो दिल चाहता खिड़की तोड़कर इनके बीच जा बैठूं। एक शाम जब दिलावर आया तो इसने मेरे हाथों पर हल्की सी मेहंदी के धब्बे देखे। वो मेहंदी मुझे घर के ही एक कोने में मिली थी, जिसे मैंने उठाकर फेंका था, मगर इसके कुछ छींटे मेरे हाथों पर रह गए। इसने मेरी कलाई जोर से पकड़ी और बिफर कर कहने लगा कि ये किसके लिए श्रृंगार किया है, किसके साथ मिलने का इरादा है। मैं रो पड़ी, गड़गड़ा कर इसको सफाइयाँ देने लगी, मगर मेरी बात कब मानने वाला था। इसने मुझ पर जो जुल्म किया कि मेरी चीखें दीवारों से टकरा कर रह गई, मगर बाहर कोई ना सुन सका। इस दिन के बाद मैंने मेहंदी, कंघी, आईना सब कुछ छोड़ दिया। जैसे ही औरत नहीं, महज एक बेजान पुतली थी। इन दिनों एक लम्हे को भी मुझे अपने भाई याद आते तो दिल कट जाता। कभी कभी सोचती अगर वो आकर मेरी हालत देख भी लेते तो भी शायद तरस ना खाते, क्योंकि इनके नज़दीक मेरा वजूद एक बोझ ही था। मैंने बहुत कोशिश की कि दिलावर का रवैया मेरे साथ नरम हो सकता, मगर इसका शक बढ़ता ही जा रहा था। वो कभी छुपकर मुझे ताने देखता, अचानक ताले खोलकर अंदर दाखिल हो जाता। एक रोज मैंने सोचा अगर ये जिंदगी यूं ही रही तो मैं पागल हो जाऊंगी, क्योंकि मुझे हर वक्त यही वहम घेरने लगा था कि दिलावर की आंखें मुझे देख रही थी। तब एक दिन जब वो घर आया तो मेरी जान जैसी हथेली पर आ गई। मेरा नाम दानिया है। मेरा ताल्लुक मीरपुर खास से है। मैं अपने अम्मा अब्बा और बड़े भाई दाऊद के साथ एक छोटे से गवर्नमेंट क्वार्टर में रहती थी। चूंकि अम्मा अब्बा दोनों ही गवर्नमेंट जॉब करते थे और एक गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ाते थे, इसलिए हमें रहने के लिए 3 कमरों का एक क्वार्टर मिला हुआ था, जो हमारी छोटी सी फैमिली के लिए काफ़ी था। अम्मा अब्बा की तनख्वाह से घर का गुजारा बहुत अच्छा हो जाता था। दाऊद मुझसे 2 साल बड़ा था। बड़ा होने की वजह से भी वो मुझसे ज़्यादा जिम्मेदार और संजीदा था, और अब्बा भी हमेशा इससे यही कहते कि दाऊद, दानिया तुम्हारी अकलौती बहन है और कहीं भी हर जगह इसका ख्याल रखना। इसलिए हम दोनों बहन भाइयों में बहुत प्यार था। जकिया मेरी सबसे अच्छी दोस्त थी, जो हमारे साथ ही पढ़ती थी और हमारे घर के करीब ही रहती थी। हम दोनों हमेशा साथ खेलते और स्कूल के बाद इकट्ठे ही बैठकर होमवर्क करते और अपने दिल की बातें एक दूसरे को बताते थे। हमारी जिंदगी बहुत सुकून से गुजर रही थी कि अचानक अब्बा बीमार पड़ गए थे। पहले तो हमें लगा था कि इनको आम सा बुखार ही होगा, मगर जब कई दिन गुजर गए और वो कमज़ोर होने लगे तो अम्मा इन्हें डॉक्टर के पास ले गईं। टेस्ट करवाने के बाद हमें पता चला कि अब्बा को दिल का मसला बन गया था, और इनकी शुगर हाई रहने की वजह से इनकी तबीयत इस कदर ख़राब हो गई थी कि डॉक्टर ने अब्बा को सख्त हदायत कर दी थी कि वो काम का दबाव कम करें और अपनी सेहत का खास ख्याल रखते। मगर अब्बा ने ये सोचा कि अगर वो घर पर ही बैठ गए तो सुस्त पड़ जाएंगे, इसलिए अब्बा आराम करने की बजाय काम पर जाते रहे।
दाऊद इस वक्त मैट्रिक कर रहा था और अब्बा की खराब तबीयत देखकर इसकी परेशानी बढ़ने लगी थी। वो पढ़ाई के साथ साथ अब्बा का और सारे घर का भी बड़ा बनकर ख्याल रखता था। वो कभी कभार घर के कामों में भी अम्मा की मदद कर देता था। मैं इस वक्त छोटी थी, मगर मैं इतना ज़रूर समझ सकती थी कि हमारी फैमिली इस वक्त एक मुश्किल दौर से गुजर रही थी। और मुझे इस बात का एहसास था कि अब्बा की बीमारी के बाद अम्मा पर भी ज़्यादा बोझ आ गया था। मगर फिर भी अम्मा ने कभी मुझ पर या भाई पर कुछ जाहिर नहीं होने दिया था। वो तो ना सिर्फ नौकरी कर रही थी, बल्कि घर के तमाम काम भी अकेले ही संभालती थी। मैं छोटी थी, मगर अपने तौर पर अम्मा की मदद के लिए कुछ ना कुछ करने की कोशिश करती थी। दाऊद ने बहुत मुश्किल से अपनी पढ़ाई मुकम्मल की थी और यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लिया था। इसने पढ़ाई के साथ ही एक पार्ट टाइम जॉब भी शुरू कर दी थी ताकि घर के अखराजात चलाने में अम्मा की मदद कर सकता। मैं भी स्कूल के बाद घर आकर अम्मा का हाथ बटाती थी और अक्सर भाई को रात का खाना मैं ही देती थी, क्योंकि वो रात को देर से घर आता था। हमारे हालात भी पहले जैसे नहीं रहे थे, मगर अब्बा ने फिर भी हिम्मत हारी नहीं। वो हर वक्त मुस्कुराते रहते थे। जब दाऊद की यूनिवर्सिटी मुकम्मल हो गई तो इसने फुल टाइम जॉब के लिए अप्लाई करना शुरू कर दिया था। मगर महंगाई के दौर में नौकरी मिलना आसान ना था। मैं भी इस वक्त यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थी, इसलिए दाऊद ही मेरी फीस भी देने लगा था, क्योंकि वो जानता था कि अब्बा की पेंशन और अम्मा की तनख्वाह घर के अखराजात के लिए मुश्किल से पूरी हो पाती थी। कई महीने वो कोशिश करता रहा कि इसे कोई अच्छी नौकरी मिल जाती, मगर इसे कामयाबी ना मिली थी। आखिरकार इसने एक छोटी कंपनी में जॉब शुरू कर दी थी, जहां इसकी तनख्वाह तो कम थी, मगर हालात के मुताबिक गुजारा हो सकता था। दाऊद ने हमेशा अपनी ख्वाहिशात को पीछे रखकर मेरी ज़रूरत का ख्याल रखा था। वो हमेशा मुझसे यही कहता था कि अगर मुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मैं सिर्फ इसे ही कहूँ, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि मैं अपनी ज़रूरतों के लिए अम्मा अब्बा में से किसी को परेशान करती। मेरा भाई मुझसे बेइंतहा प्यार करता था। वो मुझे लगता था कि मैं खुशकिस्मत बहन थी जो मुझे इस जैसा प्यार और फिक्र करने वाला भाई मिला था। मगर मैं इस वक्त ये नहीं जानती थी कि मैं खुशकिस्मत नहीं बल्कि बदकिस्मत थी, और मेरी ज़िंदगी में मेरे भाई ही की वजह से ही क्या क़यामत आने वाली थी। जब अब्बा की तबीयत कुछ ज़्यादा ही ख़राब रहने लगी तो अब्बा ने एक दिन दाऊद को अपने पास बुलाया और इसको समझाने लगे कि अब वो अपने पैरों पर खड़ा हो ही चुका था तो अपना घर भी बसा लेता, क्योंकि अम्मा अब्बा इसका घर बसा हुआ देखना चाहते थे। दाऊद ने तब तो अपनी किसी भी ऐसी ख्वाहिश का इजहार नहीं किया था, बल्कि वो अम्मा अब्बा को भी यही कहता रहता था कि अभी इसने इस बारे में कुछ नहीं सोचा था। मगर फिर अब्बा की तबीयत कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो गई और मजबूरन उन्होंने अम्मा से भाई के लिए रिश्ता तलाश करने के लिए कह दिया था, क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी में ही इसके घर को बसा हुआ देखना चाहते थे। अम्मा ने भी आसपास नज़र दौड़ाना शुरू कर दी थी। जब दाऊद को भी इस बारे में इल्म हुआ तो इसने अम्मा को अपने लिए रिश्ता ढूंढने से इनकार कर दिया था। अम्मा दाऊद की बात सुनकर हैरान तो होती थी कि आखिर वो ऐसा क्यों कह रहा था, मगर जब दाऊद ने अम्मा को बताया कि वो तो लड़की को पहले ही पसंद कर चुका है, इसलिए अम्मा को रिश्ता ढूंढने से इनकार कर रहा है, तब अम्मा भी खुश हो गई थी और भाई से इसकी पसंद के बारे में पूछने लगी थी कि आखिर इसने किस लड़की को अपने लिए पसंद किया था। अम्मा को वो लगा था कि चलो कम अज कम इसने खुद ही अपना जीवन साथी चुन लिया था, तो इस तरह से अब्बा की ख्वाहिश भी पूरी हो गई थी। अम्मा ने दाऊद से इस लड़की के बारे में पूछा था, मगर इसने पहले तो टाल मटोल कर दी, मगर अम्मा के समझाने पर इसे बताना ही पड़ा था कि वो किस लड़की को पसंद करता था। मगर फिर एक दिन वो खुद ही अम्मा के पास आया और कहने लगा कि अम्मा, मैं ज़किया को पसंद करता हूँ और इसलिए जिक्र नहीं कर रहा था कि कोई मुझे गलत ना समझे कि मैं अपनी बहन की दोस्त पर ऐसी निगाह रखी थी। दाऊद की बात सुनते ही मेरे कदम जैसे ज़मीन में जम गए थे। मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था कि दाऊद इसी ज़किया का नाम ले रहा था जो मेरी सबसे अच्छी दोस्त थी। ज़किया की फैमिली भी हमारी तरह ही छोटी सी थी। इसका भी एक ही भाई था जो लगभग दाऊद की ही उम्र का था। शुरू से ही हम दोनों फैमिलीज का एक दूसरे के घर आना जाना था, इसलिए तब मुझे लगा था कि जैसे कुछ आसानी से ही तय हो जाएगा। अम्मा भी मजीद कोई ताखीर किए बिना ज़किया के घर रिश्ता ले गई। ज़किया के अम्मा अब्बा ने भाई का रिश्ता कबूल कर तो लिया था, मगर साथ ही अपनी ख्वाहिश का इजहार भी कर दिया था। और इनकी ख्वाहिश सुनकर तो जैसे मेरा दिल एकदम से रुक ही गया था।
ज़किया के बड़े भाई का नाम अदील था और ज़किया के अम्मा अब्बा ने अदील के लिए मेरा रिश्ता मांग लिया था। अदील के अम्मा अब्बा ने अपनी इस ख्वाहिश का इजहार खुल के कर दिया था कि इनके ख़ानदान में वटे सटे की शादियां होती थी और वो ज़किया की शादी भी वटे सटे में ही करना चाहते थे। और तब सबकी नज़रें मुझ पर जम गई थी कि क्या मैं रिश्ते के लिए हामी भर सकती थी। मैं तो ये सुनकर हैरान ही रह गई थी कि कहाँ हम दाऊद के रिश्ते के लिए बात करने गए थे और बैठे बैठाए मेरे लिए भी रिश्ता मिल गया था। मैंने तो इस बारे में कभी सोचा भी नहीं था कि मैं अपनी सबसे अच्छी दोस्त की भाभी बन जाऊंगी और वो मेरी भाभी बनकर मेरे घर में आ जाएगी। मैं ये खबर सुनकर खुशी और हैरत के मिले जुले जज्बात से गुजर रही थी। ज़किया के वालिदैन की ये बटे सटे वाली शर्त हम सब के लिए हैरान कुन थी। दाऊद के लिए तो वो फैसला आसान ही था क्योंकि वो तो ज़किया को पहले ही पसंद करता था, मगर मेरे लिए तो वो सब कबूल करना मुश्किल था। मुझे तो लगा था कि मैं अपने भाई की शादी के सारे अरमान पूरे करूंगी और इसकी शादी बीवी के साथ मिलकर अपनी शादी की तैयारियां करूंगी, मगर अब तो मेरी शादी भी भाई की शादी के साथ ही हो रही थी। मेरे दिल में अजीब ही बेचैनी होने लगी थी। अदील अक्सर हमारे घर आता जाता था, मगर मुझे कभी महसूस ही नहीं हुआ था कि इसके दिल में मेरे लिए भी कोई जज्बात थे और मैंने इससे इसे कभी इस नज़र से देखा ही नहीं था। मगर मैं अपनी फैमिली के इस फैसले के खिलाफ भी नहीं जा सकी। अम्मा और अब्बा के चेहरों पर एक उम्मीद थी कि सब कुछ आसानी से तय हो जाएगा और दाऊद की खुशी के लिए मेरे पास इसके सिवा कोई रास्ता नहीं था कि मैं भी अदील के साथ शादी के लिए मान जाती। मुझे बहुत दिन इस फैसले में गुजर गए थे कि आखिर मैं क्या करती, मगर मेरी खामोशी देखकर अब्बा अम्मा मुझे समझाने लगे थे कि बेटा, अदील का रिश्ता बहुत अच्छा रिश्ता है। अदील अच्छा लड़का है और तुम्हारा भाई भी इसकी बहन को पसंद करता है। अगर तुम हाँ कह दो तो दोनों फैमिलीज हमेशा के लिए एक हो जाएंगी। जब मैंने ज़किया से इस बारे में बात की तो इसने भी मेरी बात सुनकर खामोशी से नज़रें झुका दी थी। मुझे महसूस हो गया था जैसे ज़किया को पहले से ही मालूम था कि अगर इस रिश्ते की बात दाऊद के लिए होगी तो मेरी शादी भी इसके भाई के साथ तय हो जाएगी और शायद इसलिए वो मुझसे बात करने में हिचकिचा रही थी। वो मेरी ज़िंदगी के साथ साथ अदील की ज़िंदगी का भी सबसे बड़ा फैसला था। अगर मैं हाँ कह देती तो ज़किया हमारे घर की बहू बन जाती। अगर अगर मैं इनकार करती तो शायद मेरे अपने भाई की शादी भी रुकावट आ सकती थी। आखिरकार मैंने ये सोचकर हाँ कर दी थी कि एक ना एक दिन तो अम्मा अब्बा ने मुझे घर से रुखसत करना ही था। तो फिर इससे क्या फ़र्क पड़ता था कि मुझे किसके साथ रुखसत करते। जो फैसला मुझे अपनी ज़िंदगी में कल करना था वो मुझे इसी वक्त करना पड़ गया जब मैं इसके लिए बिल्कुल तैयार ही नहीं थी। अम्मा पापा के लिए मुझसे तो ज़्यादा दाऊद अहम था क्योंकि वो इनका बेटा था और इस वक्त अम्मा पापा को सिर्फ इसी की ही खुशी नज़र आ रही थी जो मेरी तरफ एक हाँ की मुंतज़िर थी। मेरा जवाब सुनकर सब बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे। दोनों घरों में शादी की तैयारियां शुरू हो गई थीं। ज़किया को पहले रुखसत होकर हमारे घर आना था और अगले दिन मुझे रुखसत होकर इनके घर जाना था। मेरे लिए सब कुछ बहुत अचानक हुआ था, मगर मैं बहुत खुश थी क्योंकि मेरा भाई खुश था, मेरे माँ बाप खुश थे और मेरी सबसे अच्छी दोस्त इसको भी इसकी मोहब्बत मिल गई थी। मेरे लिए इससे बढ़कर और कुछ नहीं था। वैसे भी मैं कौन सा पहले किसी को पसंद करती थी जो अदील के साथ शादी करने का मुझे कोई दुख होता। इसलिए मैंने भी अदील को दिल से कबूल कर लिया और इसके घर में दिल लगाने की कोशिश करने लगी थी। वो मेरा ख्याल रखता, मेरी ख्वाहिशात पूरी करता, मगर इसके साथ रहने से मुझे अंदाज़ा हो गया कि वो खामोश मजाज का एक सादा सा लड़का था जो बहुत कम बात करता। ज़किया भी खुश थी क्योंकि इसको इसकी मोहब्बत मिल गई थी। इसने बहुत जल्द अम्मा अब्बा के साथ दिल लगा लिया। वो इनकी बहुत इज्जत करती और इनका ख्याल रखने लगी। मेरी और ज़किया की दोस्ती रिश्तेदारी में बदल गई, मगर हमारी दोस्ती में कोई फ़र्क नहीं आया था। ऐसा मुझे ही लगता था, जबकि मैं नहीं जानती कि हमारी दोस्ती बहुत जल्द दोस्ती से भी ज़्यादा गहरी दुश्मनी में बदलने वाली थी। सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। शादी को 3 महीने ही गुजरे थे जब ज़किया ने खुशखबरी सुना दी थी कि वो माँ बनने वाली थी। ज़किया की ज़ुबान से ये खुशी की खबर सुनकर मैं तो खुद को हवाओं में उड़ता हुआ महसूस करने लगी थी क्योंकि मुझे अपने भाई की खुशी बहुत ज़्यादा अजीज़ थी और मैं भी तो फूफो बनने वाली थी। मगर मैंने अदील के रवैये में कुछ बदलाव महसूस किया। बोलता तो वो पहले ही कम था, मगर जब से इसने ज़किया की तरफ से खुशी की खबर सुनी थी
وہ کچھ زیادہ ہی خاموش رہنے لگا تھا۔ جب مجھ سے اس کی خاموشی زیادہ برداشت نہیں ہوئی، تب میں نے اس سے پوچھ ہی لیا کہ آخر معاملہ کیا تھا اور وہ اچانک اتنا خاموش کیوں رہنے لگا تھا۔ تب اس نے میرے سامنے اپنی اس خواہش کا اظہار کر دیا تھا کہ جب میری اور زکیہ کی شادی ایک ساتھ ہی ہوئی تھی تو میں نے ابھی تک ایسی کوئی خوشخبری کیوں نہیں سنائی تھی۔ عدیل کی بات سن کر میرے پاس اس کو دینے کے لیے کوئی جواب ہی نہیں تھا۔ میں اس کو کیا جواب دیتی، کیونکہ یہ تو سب اللہ تعالیٰ کی مرضی تھی۔ وہ جب چاہتا جسے چاہتا نواز سکتا تھا، مگر جب وقت گزرنے لگا تو عدیل کی اماں کا رویہ بھی میرے ساتھ بدلنے لگا۔ وہ ہمیشہ مجھے یہی جتانے لگی تھی کہ ان کی بیٹی نے تو میرے ماں باپ کو، میرے بھائی کو خوشخبری سنا دی، لیکن میں نے ان کو اس خوشخبری سے ابھی تک محروم رکھا ہوا تھا۔ میں نے خاموشی سے ان کی بھی باتیں سن لی تھیں، کیونکہ میں جانتی تھی کہ وہ تو ماں تھی، ان کے دل میں بھی خواہش تھی کہ وہ اپنی اولاد کو دیکھ سکتی۔ مجھے عدیل کا کہنا، اس کی اماں کا کہنا اتنا برا نہیں لگا تھا۔ جب میں نے یہی بات زکیہ کے منہ سے سنی تھی، وہ تو باقاعدہ مجھ پر طنز کرنے لگی تھی کہ میں نے ابھی تک یہ خوشخبری کیوں نہیں سنائی تھی، جبکہ اس نے تو یہ خوشی کی خبر سنا کر سب کا دل جیت لیا تھا۔ تب مجھے پہلی بار محسوس ہوا کہ شاید زکیہ اور میری دوستی میں فرق آنا شروع ہو گیا تھا اور ہمارے درمیان نند اور بھابھی کا رشتہ پیدا ہونے لگا تھا۔ میں تو زکیہ سے یہ باتیں سن کر بہت زیادہ غمگین ہو گئی تھی۔ وہ تو میری سب سے اچھی دوست تھی، اگر وہ ہماری دوستی کو بھول رہی تھی تو کم از کم اس کو یہ بات تو یاد رکھنی چاہیے تھی نا کہ وہ خود بھی ایک عورت تھی، اور ایک عورت کے ہوتے ہوئے وہ مجھ پر اس طرح کا طنز کیسے کہہ سکتی تھی کہ میں نے ابھی تک اس کے بھائی کو اس خوشی سے محروم کیوں رکھا ہوا تھا۔ مگر میں چپ چاپ بس ان سب کی باتیں سنتی رہی۔ زکیہ کا وقت پورا ہو گیا اور اس نے ایک خوبصورت سی بچی کو پیدا کیا۔ میں پھپھو بننے کی خوشی میں بہت زیادہ خوش تھی اور زکیہ کی کہی ہر بات کو بھول گئی تھی۔ میں پورے دل اور تیاری کے ساتھ اس کو ملنے کے لیے اور بچے کی مبارکباد دینے کے لیے گئی، مگر زکیہ کے بدلے ہوئے رویے نے میرا دل توڑ کر رکھ دیا تھا۔ اس نے مجھے اپنی بچی کو پکڑنے ہی نہیں دیا تھا، بلکہ یہ کہہ کر صاف انکار کر دیا کہ میں شاید 5 تھی اور وہ اپنی بچی کو میری جیسی عورت کو پکڑنے نہیں دے سکتی تھی کہ کہیں میری وجہ سے اس کی اپنی خوشیاں بھی نہ چھن جاتی۔ میں جو ہواؤں میں اڑ رہی تھی ایک دم سے زمین پر آ گری۔ مجھے یقین ہی نہیں آیا کہ وہ جو میری سب سے اچھی دوست تھی وہ ایک پل میں اجنبی ہو گئی تھی۔ اس سے بھی زیادہ حیرانی مجھے اپنے بھائی کے رویے پر ہوئی تھی۔ وہ تو میرا بھائی تھا، میرا محافظ تھا۔ اس نے بھی اپنی بیوی کی بات سن کر اس کو کچھ نہیں کہا تھا، بلکہ اس نے مجھے ہی اشارہ کیا تھا کہ میں خاموش رہوں۔ عدیل کی اماں نے تو زکیہ کی بات پر ایسے رد عمل ظاہر کیا تھا جیسے اس نے کوئی عام سی بات کی تھی۔ زکیہ کی یہ بات سن کر اگر کوئی اداس ہوا تھا تو وہ میں تھی یا میری اماں تھی، مگر وہ بھی اپنی جگہ حیران کھڑی رہ گئی تھی۔ ان کو میری ہی طرح سمجھ میں ہی نہیں آیا کہ آخر زکیہ مجھ سے اس طرح کی باتیں کیسے کر سکتی تھی، مگر میں سمجھ چکی تھی کہ اگر میں نے زکیہ کے ساتھ کوئی بحث کی تو میری وجہ سے ماحول بگڑ جائے گا، اس لیے میں نے خاموش رہنے میں عافیت سمجھی اور خاموشی سے عدیل کے ساتھ گھر واپس آ گئی۔ میں جب بھی اپنے بھائی کے گھر جاتی، میرا دل اس کی بچی کو پکڑنے کے لیے، اس کو پیار کرنے کے لیے تڑپتا، کیونکہ وہ میرے بھائی کی اولاد تھی۔ مگر زکیہ نے کبھی بھی مجھے اپنی بچی کو ہاتھ تک نہیں لگانے دیا۔ اس کو نہ جانے مجھ سے کس بات کا ڈر تھا کہ وہ میرے آتے ہی اپنی بچی کو لے کر کمرے میں بند ہو جاتی۔ ایسے میں اماں ہی تھی جو مجھے حوصلہ دیتی اور مجھے سمجھاتی کہ جب میرے ہاں بھی اولاد ہو جائے گی تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ میرے ہاں اولاد ہونے کے بعد سب کچھ ٹھیک نہیں بلکہ مزید بگڑنے والا تھا۔ عدیل کی نوکری بہت اچھی تھی، مگر وہ دن رات مصروف رہنے لگا تھا۔ یہ میرے سامنے ہی مصروفیت کا بہانہ کرنے لگا تھا۔ وہ رات کو اکثر گھر پر بھی اس وقت آتا جب گھر کے سبھی لوگ سونے کے لیے جا چکے ہوتے۔ میں بھی ہسپتال کے چکر لگا لگا کے تھک چکی تھی۔ ہم جس بھی ڈاکٹر کے پاس جاتے وہ صرف ایک ہی بات کہتے تھے کہ سب کچھ ٹھیک تھا، ہمیں صرف انتظار کرنا چاہیے تھا، اور عدیل سے شاید انتظار ہو ہی نہیں رہا تھا۔ زکیہ کی بچی کو دیکھ دیکھ کر اس کا دل بھی چاہتا تھا کہ اس کی گود میں بھی کوئی ننھی سی جان ہوتی۔ ایک روز میری طبیعت خراب ہوئی اور مجھے متلی ہونے لگی، تب میری خوشی کی کوئی انتہا نہیں رہی تھی، کیونکہ میں جان چکی تھی کہ آخر میں عدیل کو وہ خوشخبری سنانے ہی والی تھی جس کے لیے وہ اتنے عرصے سے انتظار کر رہا تھا۔ مجھے لگا تھا کہ شاید اب سب کچھ
ٹھیک ہو جائے گا، مگر اس وقت اگر میرے پاس ایک خوشخبری آئی تھی تو ایک بری خبر بھی میرے انتظار میں پہلے سے ہی تھی۔ مجھے جیسے ہی معلوم ہوا تھا کہ میں ماں بننے والی تھی، مجھ سے ہی رہا ہی نہیں گیا اور میں نے عدیل کو فون کر دیا تھا، مگر اس نے میری بات سنے بغیر ہی فون بند کر دیا۔ میری بار بار فون کرنے پر اس نے مجھے جھڑک دیا اور کہنے لگا کہ وہ کام میں مصروف تھا اور گھر واپس آ کر بات کرے گا۔ میرے لیے انتظار کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا، مگر انتظار کے سوا میرے پاس اور کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ مگر عدیل کی تو عادت ہی بن چکی تھی کہ وہ رات کو دیر سے گھر آتا، میں اس کا انتظار کرتے کرتے نہ جانے کب سو گئی، مگر صبح کو گھر میں ایک شور مچا ہوا تھا جس سے میری آنکھ کھل گئی۔ وہ شور سن کر تو میرے سر پر ایک آسمان ٹوٹ پڑا، کیونکہ عدیل رات کو گھر واپس ہی نہیں آیا تھا، بلکہ اس کی جگہ اس کی میت گھر کے صحن میں پڑی ہوئی تھی۔ میرا تو سہاگ ہی اجڑ گیا تھا۔ گھر میں صفے ماتم بچھ گئی تھی۔ زکیہ الگ غم سے نڈھال تھی، اماں مجھے سنبھال رہی تھی، اور میں تو رات کو یہی سوچ سوچ کر سو گئی تھی کہ جب عدیل گھر آئے گا تو میں خود اس کو یہ خبر سناؤں گی اور اس کے چہرے پر خوشی کے تاثرات دیکھوں گی۔ مگر اب اس کا مردہ چہرہ میری آنکھوں کے سامنے تھا۔ مجھے تو لگا جیسے وہ دن میرے لیے قیامت کا دن تھا، کیونکہ میری تو دنیا ہی ختم ہو گئی تھی۔ بہت مشکل سے میں نے خود کو سنبھالا اور زکیہ کو بھی حوصلہ دیا۔ بہت عرصے کے بعد وہ میرے گلے لگی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میرے لیے عدیل کی موت کا صدمہ بہت گہرا تھا، مگر میں نے خود کو سنبھال لیا تھا، کیونکہ میری کوکھ میں عدیل کی نشانی تھی اور میں اس کو سنبھال کر رکھنا چاہتی تھی۔ جب زکیہ کی حالت ذرا سنبھلی تب میں نے سب سے پہلے اس خوشخبری کے بارے میں اس کو ہی بتایا۔ مجھے لگا کہ شاید وہ یہ خبر سن کر خوش ہو جائے گی، مگر اس نے تو یہ خبر سن کر مجھ پر چیخنا چلانا شروع کر دیا اور کہنے لگی کہ میں اس کے بھائی کی زندگی میں تو اس کو یہ خوشخبری نہیں سنا سکی، تو اب جب اس کا بھائی ہی نہیں رہا تھا تو اس خوشخبری کا بھی کوئی فائدہ نہیں تھا۔ مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ وہ میرے بارے میں اس طرح سے بات کیسے کر سکتی تھی۔ آخر میں اس کے بھائی کی بیوی اور اس کے بھائی کے بچے کی ماں بننے والی تھی، مگر زکیہ اور اس کے اماں ابا یہ خوشخبری سن کر غصے میں آ گئے اور انہوں نے مجھے مبارکباد اور کوئی دوا دینے کی بجائے کوسنا شروع کر دیا کہ شاید مجھے عدیل کی موت کا انتظار تھا، جو اس کی موت کے چند دن کے بعد ہی میں ان کو یہ خبر سنانے پہنچ گئی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا کہ میں کیا کرتی۔ ایک تو میرا شوہر، میرا شریک حیات مجھے تنہا چھوڑ گیا تھا، اور اوپر سے اس کے گھر والے بھی مجھے سنبھالنے کا حوصلہ دینے کی بجائے مجھے ہی برا بھلا کہنے لگے تھے۔ داؤد بھی ایک دم خاموش تھا۔ اس کا رویہ میرے ساتھ اچانک اس طرح سے بدلا تھا جیسے اس کی بیوی نے اس پر تعویذ کیے تھے۔ اس کو تو اپنی بیوی کے آگے کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا۔ میں نے عدیل کی اماں اور اس کی بہن کی ہر بات سننے کے باوجود بھی خود کو سنبھال لیا تھا۔ مجھے لگا کہ جب میری اولاد دنیا میں آ جائے گی تو میرے لیے وہی کافی ہوگی اور مجھے کسی اور کے سہارے یا ہمدردی کی ضرورت باقی نہیں رہے گی۔ مگر عدیل کی اماں کو تو شاید میں ان کے گھر میں بھی برداشت نہیں تھی۔ تب ہی انہوں نے مجھے یہ کہہ کر گھر سے نکال دیا کہ جب میرا شوہر ہی زندہ نہیں رہا تو میں ان کے گھر میں رہ کر کیا کرتی۔ وہ مجھے کسی بھی صورت اپنے گھر میں رکھنے کے لیے تیار نہیں تھیں، اور میں خاموشی سے اپنا سامان اٹھا کر اپنے اماں ابا کے گھر واپس آ گئی، کیونکہ مجھے یقین تھا کہ شاید اب میرے بھائی کا رویہ میرے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا اور میرا بھائی مجھے سنبھال لے گا اور مجھے تحفظ دے گا۔ مگر مجھے داؤد کا رویہ دیکھ کر سخت مایوسی ہوئی تھی کہ اس سے بھی میرا وجود اپنے گھر میں بوجھ لگنے لگا تھا۔ اماں ابا نے اس کے سامنے میرے لیے ہاتھ جوڑے تھے اور میں اپنے اماں ابا کے ساتھ رہنے لگی تھی۔ زکیہ کا رویہ تو پہلے ہی میرے سامنے تھا، مگر اس نے بھی مجھے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ وہ میری بھابھی تھی تو میں اس کو بھابھی کہہ کر بلایا کروں۔ دوستیاں نبھانے کی کوئی ضرورت نہیں، بلکہ کوئی دوستی اب رہی ہی نہیں تھی جس کو میں نبھا سکتی۔ میرے لیے وہ وقت بہت مشکل تھا، مگر اس وقت میں بھی صرف اماں ہی تھی جنہوں نے میرا خیال رکھا اور مجھے سنبھالا تھا۔ مگر جو دکھ مجھے اپنے سگے بھائی اور بچپن کی دوست سے ملا تھا وہ بھلا کہاں کم ہونے والا تھا۔ عدیل کے گزر جانے کے بعد ایک ہفتے کے بعد ابا بھی چل بسے تھے۔ شاید ان سے میرا دکھ برداشت نہیں ہو پایا تھا، تب ہی وہ خاموشی سے مجھے ظالم دنیا کی آغوش میں چھوڑ گئے تھے۔ میری زندگی تو جیسے کسی بھنور میں پھنسی کشتی تھی
جسے دھکیلنے والا کوئی نہ تھا۔ عدیل کے جانے کے بعد اور پھر ابا کے جنازے پر خود کو ٹوٹتے دیکھنے کے بعد میں گویا زندہ لاش ہی رہ گئی تھی، مگر اس لاش کا بوجھ نہ تو اماں برداشت کر پائیں اور نہ ہی میرا بھائی۔ اماں کا وجود دن بہ دن بجھنے لگا، وہ چارپائی پر ہی پڑی رہتی، ان کی آنکھوں میں سوال تو تھے لیکن زبان سے کوئی بات نہ نکلتی۔ داؤد اور زکیہ کی آنکھوں میں میرے لیے نفرت کے سوا کچھ نہ تھا۔ ہر کھانے کے لقمے پر تانا، ہر سانس پر طنز، مجھے منحوس کہتے، یہاں تک کہ عدیل کی آخری نشانی میرا بچہ بھی ان کی نفرت کی نظر ہو گیا۔ تیسرا مہینہ تھا، مگر وقت پر کھانا نہ ملنے کے باعث میں وہ بچہ بھی کھو بیٹھی۔ وہ دن میری زندگی کا دوسرا ماتم تھا۔ ایک طرف بچہ ہاتھ سے گیا، دوسری طرف بھائی کے گھر میں میری جگہ مزید کم ہو گئی۔ زکیہ نے جیسے اس دن اپنی جیت کا جشن منایا، وہ بار بار مجھے تانے دیتی کہ اب تو تیرے پاس کچھ بھی نہیں بچا، نہ شوہر نہ بچہ، مگر پھر بھی میں خاموش رہی۔ میرے آنسو بھی جیسے ختم ہو گئے تھے، دل میں درد تھا، مگر لبوں پر ایک گہری خاموشی۔ چند ہفتے ہی گزرے تھے کہ ایک دن داؤد میرے کمرے میں آیا، اس کے چہرے پر وہی سختی تھی۔ وہ مجھے کہنے لگا کہ میں نے تیرا ایک جگہ رشتہ طے کر دیا ہے۔ مجھے اس کی بات پر کوئی حیرانی نہ ہوئی، میں جانتی تھی کہ میرے بھائی کی نظر میں میرا وجود ایک بوجھ بن گیا تھا جسے جلد از جلد اپنے کندھوں سے اتار دینا چاہتا تھا۔ میں نے ایک لمحے کو سوچا کیا انکار کر دوں، مگر انکار کی گنجائش کہاں تھی؟ اگر زبان کھولتی تو زکیہ مجھے گھر میں برداشت نہ کرتی، اور میں اپنی خالی کوکھ کے ساتھ کہاں جاتی، کون مجھے سہارا دیتا؟ یوں میں نے دل پر پتھر رکھ کر دوسری شادی کے لیے ہاں کر دی۔ اس کا نام دلاور تھا، جس کے حوالے مجھے میرا بھائی کر رہا تھا۔ وہ مجھ سے عمر میں کافی بڑا تھا، مگر مجھے کسی بات سے جیسے کوئی فرق نہیں نہ پڑ رہا تھا۔ نکاح والے دن میرا دل عجیب بوجھل تھا، میں نے بس ایک بے جان پتلی کی طرح رسمیں پوری کی۔ پہلی ہی رات اس نے میرے سامنے اپنی اصلیت ظاہر کر دی۔ وہ بے حد شکی مزاج کا آدمی تھا۔ مجھے لگا تھا شاید میرا دکھ سمجھے گا، مگر وہ تو خود میرے لیے نیا عذاب بن گیا۔ وہ ہر وقت مجھ پر عجیب نظر رکھتا، جیسے ہی کہیں بھاگ جاؤں گی، مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ مجھے زندہ رہنے کے لیے ایک چھت اور دو وقت کی روٹی سے زیادہ اور کچھ نہ چاہیے تھا، اس لیے میں بھاگ کر جاتی تھی۔ تو کہاں دلاور سے شادی کو ابھی چند دن ہی گزرے تھے کہ میں نے محسوس کر لیا کہ وہ شادی میرے لیے آزادی نہیں بلکہ ایک نیا قید خانہ ہی تھی، کیونکہ صبح کام پر نکلتے وقت وہ گھر کے سارے دروازے اور کھڑکیوں پر تالا لگا کر جاتا، چھت پر جانے والے زینے تک کو بھی تالے میں جکڑ دیتا، جیسے میں کوئی پرندہ ہوں جو آزاد ہوا تو کبھی واپس نہیں آئے گا۔ میں حیران تھی کہ میں بھاگ کر جاتی تھی تو کہاں، کبھی کبھی میں سوچتی تھی کہ شاید وہ پہلے کسی دھوکے سے گزرا تھا، شاید کوئی عورت اسے چھوڑ کر گئی تھی، اس لیے وہ ہر عورت کو بے وفا سمجھتا، لیکن یہ سوچ میرے لیے دل کو تسلی دینے کے علاوہ کچھ نہیں تھی، کیونکہ بروز رات کو اس کے شک کا عذاب میرے جسم اور روح کو گھائل کر دیتا۔ دلاور جب بھی واپس آتا تو سب سے پہلے گھر کی ہر چیز کو دیکھتا، برتن کس جگہ رکھے تھے، کھڑکیاں بند ہیں یا نہیں، بستر کی شکنیں کس طرف ہیں۔ اگر ذرا سا فرق ملتا تو وہ مجھ پر برس پڑتا، میں صفائیاں دیتی رہ جاتی، مگر اس کی آنکھوں میں شک کی چنگاریاں بھڑک اٹھتی۔ وہ مجھے دیوار سے لگا دیتا اور سخت لہجے میں کہتا کہ میرے ساتھ دھوکہ کرنے کا سوچنا بھی مت، میں سب کچھ دیکھ رہا ہوں۔ میں بس کرب سے آنکھیں بند کر لیتی، آنسو بہتے رہتے، مگر الفاظ حلق میں اٹک جاتے۔ جب دروازے پر تالا لگ جاتا تو مجھے یوں لگتا تھا جیسے میری سانسیں بھی بند کر دی گئی ہوں۔ دن بھر کا وقت جیسے صدیوں میں بدل جاتا، میں دیواروں کو دیکھتی، چھت کے کونے پر جمی مکڑی کے جالوں کو گنتی یا پھر اپنی سسکیاں سنتی۔ مجھے باہر گلی میں کھیلتے بچوں کی آوازیں آتی تو دل چاہتا کھڑکی توڑ کر ان کے بیچ جا بیٹھوں۔ ایک شام جب دلاور آیا تو اس نے میرے ہاتھوں پر ہلکی سی مہندی کے دھبے دیکھے۔ وہ مہندی مجھے گھر کے ہی ایک کونے میں ملی تھی، جسے میں نے اٹھا کر پھینکا تھا، مگر اس کے کچھ چھینٹے میرے ہاتھوں پر رہ گئے۔ اس نے میری کلائی زور سے پکڑی اور پھر کر کہنے لگا کہ یہ کس کے لیے سنگار کیا ہے، کس کے ساتھ ملنے کا ارادہ ہے؟ میں رو پڑی، گڑ گڑا کر اس کو صفائیاں دینے لگی، مگر وہ میری بات کب سننے والا تھا۔ اس نے اس دن مجھ پر ایسا ظلم کیا کہ میری چیخیں دیواروں سے ٹکرا کر رہ گئیں، مگر باہر کوئی نہ سن سکا۔ اس دن کے بعد میں نے مہندی، کنگھی، آئینہ سب کچھ چھوڑ دیا، جیسے میں عورت نہیں محض ایک بے جان پتلی تھی۔ ان دنوں ایک لمحے کو بھی مجھے اپنے بھائی یاد آتے تو دل کڑ جاتا، کبھی کبھی سوچتی اگر وہ آ کر میری حالت دیکھ بھی لیتے تو بھی شاید ترس نہ کھاتے، کیونکہ ان کے نزدیک میرا وجود ایک بوجھ ہی تھا۔ میں نے بہت کوشش کی کہ دلاور کا رویہ میرے ساتھ
नरम हो। मगर इसका शक बढ़ता ही जा रहा था। वो कभी छुपकर मुझे देखने आता, कभी अचानक ताले खोलकर अंदर दाखिल हो जाता। एक रोज मैंने सोचा, अगर ये जिंदगी यूं ही रही तो मैं पागल हो जाऊंगी, क्योंकि मुझे हर वक्त यही वहम घेरने लगा था कि दिलावर की आंखें मुझे देख रही थी। तब मैं ये सोचने पर मजबूर हो गई कि मुझे इस शख्स की कैद से खुद को निकालना ही होगा। मगर फिर हर बार सोचती, कहाँ जाऊंगी? मेरे पास ना पैसा था, ना सहारा, और अगर दिलावर मुझे पकड़ लेता तो जिंदा ना छोड़ता। मगर मैं इसके साथ भी रह नहीं सकती थी। इतनी अजियत तो मैंने जकिया के साथ भी नहीं सह सकी जितनी कि वो मुझे दे रहा था। जकिया के कम से कम कभी मुझ पर हाथ तो नहीं उठाया था ना। मगर फिर एक रात मैंने हिम्मत कर ली। दिलावर नींद में धुत सोया हुआ था। मैंने एक पुरानी खिड़की का ढीला कोना जोर लगाकर खोला और बाहर कूद गई। जब मैं खिड़की से कूदकर बाहर निकली तो दिल की धड़कन यूं थी जैसे पसलियों को तोड़कर बाहर निकल आएगी। हवा के झोंके ने पहली बार मेरे चेहरे को छुआ तो मुझे लगा जैसे मैंने बरसों बाद सांस ली। मगर आज़ादी का वो लम्हा भी खौफ से भरा हुआ था। हर कदम पुर लग रहा था कि पीछे से दिलावर के भारी कदम आ रहे हैं। यह चीख कर मेरा नाम लेगा और फिर मेरी जान ही ले लेगा। मैं भागती रही, गलियां पार की, अजनबी रास्ते तय किए। अंधेरी रात और सुनसान सड़कें मेरे साथ दौड़ती रही। मुझे नहीं मालूम था कि मुझे कहाँ जाना था। मैं बस भागती रही और आखिरकार दूर से स्टेशन की रोशनी नजर आई। दिल में एक ही ख्याल था कि मुझे बस दूर जाना था, जितना मैं जा सकती थी। मैंने इर्द गिर्द देखा। इस वक्त वहाँ एक ट्रेन खड़ी थी जिसका इंजन सीटी बजा रहा था। मगर टिकट मेरे पास तो एक पैसा भी ना था। मगर फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए एक डिब्बे में घुस गई। अंदर अंधेरा था। लोग या तो सोए हुए थे या अपने आप में गुम। मैंने हिम्मत करके एक सीट के नीचे खुद को समेट लिया। दिल दुआ कर रहा था कि खुदा करे कोई मुझे देख ना ले। सीट के नीचे दुबकी हुई मैंने अपनी सांसें रोक रखी थी। हर कदम की चाप, हर दरवाजे के चिरचिराने की आवाज मेरे दिल की धड़कन बढ़ा देती। ऊपर की सीट पर दो आदमी बैठे बातें कर रहे थे। इनकी आवाजें मेरे कानों तक साफ आ रही थी। और फिर वो लम्हा आया जब एक ने कहा, अच्छा हुआ दिलावर ने अपनी पहली बीवी के भाई भाभी को पैसे खिलाकर शादी कर ली, वरना कौन अपनी बहन को यूं किसी पागल को देता है। इनकी बातें सुनकर मेरे रूंगटे खड़े हो गए थे। खून जैसे रगों में जम गया। मैं दिल में ही दुआ करने लगी कि काश वो जिस दिलावर के बारे में बात कर रहे थे वो कोई और होता। मगर इनकी बातों से मुझे यकीन हो गया था कि वो जिस दिलावर की बात कर रहे थे वो वही दिलावर था जिसकी कैद से मैं भागी थी। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे, मगर मैंने होंठ काट कर आवाज दबा ली। मैं वहां से भाग भी नहीं सकती थी, इसलिए भीगी आंखों के साथ मैं इनकी हर बात सुनने लगी थी। ट्रेन चल पड़ी। पहियों की कड़कड़ाहट में गूंजने लगी। हर स्टेशन पर ट्रेन रुकती, लोग चढ़ते उतरते, मगर मैं सीट के नीचे ही सुकड़ी रही। वक्त जैसे रुक सा गया था। मेरी आंखें बार बार बारी हो जाती, लेकिन खौफ नींद को छूने ना देता। ट्रेन की इस बोसीदा सीट के नीचे सुकड़ी में न जाने कितने लम्हे गुजार दिए थे। मुझे अपनी हर सांस बोझ लगने लगी थी। और ऊपर बैठे आदमियों की बातों ने मेरे अंदर वो जहर घोल दिया जिसने मेरे जिस्म को सुन्न कर दिया था। पागल को कौन अपनी बहन देता है? इन अल्फाज ने मेरा दिल चीर दिया। मेरी रूह जख्मी थी, मगर खौफ से ज्यादा एक आग जल रही थी। वो आग इंतकाम की थी। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरा भाई इस हद तक गिर सकता था। और वो अपनी भी और वो भी अपनी बीवी के लिए। इसकी बीवी भी तो मेरी बचपन की दोस्त ही थी, मगर इसने दोस्ती का लिहाज भी ना किया था। सारा रास्ता मैं सोचती रही कि मुझे अपने भाई और भाभी को इनके अंजाम तक पहुंचाना था। मगर कैसे? वो रात का पिछला पहर था। वो दोनों आदमी ऊँघने लगे तो मैंने हिम्मत करके आहिस्ता-आहिस्ता अपने जिस्म को खिसकाया। ट्रेन एक बड़े स्टेशन पर रुकी तो शोरगुल मच गया। रेहड़ी वाले भागते, मुसाफिर बच्चों की चीखें, सब कुछ मिलाकर ऐसा हंगामा बना कि कोई मेरी हलचल महसूस ना कर सका। हवा का पहला झोंका मेरे चेहरे पर आया तो लगा जैसे कैद की सारी जंजीरें टूट गईं। मैंने लंबी सांस ली और एक बार फिर से चल पड़ी। जाने वो कौन सा शहर था, मगर मुझे इस बात की तसल्ली थी कि मैं दिलावर की पहुंच से बहुत दूर थी। तब ही मुझे एक औरत दिखाई दी थी। जैसे ही मेरी नजरें इससे मिली, मेरे दिल में अजीब सा सुकून उतर गया। वो मुझे गौर से देख रही थी।
शायद मेरे कांपते होंठ, आंसुओं से भीगी आंखें और भागती हालत ने भी इसे मेरा राज बता दिया। इस औरत का घर इसी रेलवे स्टेशन के पास था और वो वहां पर अपनी कोई मन्नत पूरी हो जाने के लिए मुसाफिरों को पानी पिला रही थी। तभी इसकी नज़र मुझ पर पड़ी और मैं इसके साथ चल पड़ी, क्योंकि भूख और थकान से मेरा जिस्म टूट रहा था। मेरा दिल चाहा कि मैं इससे अपने सारे दुख कह दूं। हो सकता था कि वो मेरी मदद करती। तभी मैंने इसे सब कुछ बता दिया जो मेरे साथ हुआ था, कि कैसे मेरे भी अपने सगे भाई और भाभी ने मुझे दिलावर जैसे शख्स को बेच दिया, पैसों के इवज, अपनी इज्जत के बदले मेरी जिंदगी को बर्बाद कर दिया। इस औरत का शोहर पुलिस में था। तब ही इसने मेरी सारी बातें सुनकर मेरे भाई के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली थी। अगर मेरे भाई को मुझ पर तरस ना आया तो मैं इस पर तरस क्यों खाती, खास तौर पर जब इसने मुझे तनहा लावारिस छोड़ दिया था। तो इसलिए मैंने पुलिस को सब कुछ बता दिया। तभी पुलिस ने सबसे पहले दिलावर को गिरफ्तार किया था, क्योंकि मुझे सबसे ज्यादा खतरा इसी का था। मेरा दिल कांप रहा था, मगर जब मैंने इसे हथकड़ियों में जकड़ा देखा तो मुझे लगा जैसे बरसों का बोझ उतर गया हो। मगर कहानी यही खत्म नहीं हुई। असल सजा तो इन लोगों को मिलनी थी जिन्होंने मुझे बेचा था, जो मेरा अपना खून था, मेरा भाई और मेरी भाभी। मुझे अपने भाई पर तरस तो आया था, जो कटहरे के पीछे खड़ा मेरी तरफ गुस्से से देख रहा था। मगर मैं जानती थी कि जब तक मैं इसको सजा ना दिलवाती, मैं अपने अंदर के डर से छुटकारा नहीं पा सकती थी। इसलिए मुझे मजबूत बनना था और मैं मजबूत बनी हुई थी, क्योंकि जब दिलावर ने मुझे देखा था तो वो गुस्से से फट पड़ा था कि इसने मेरे भाई और भाभी को जो पैसे दिए थे, इसके हिसाब से तो मैं कम से कम 3 साल इसकी कैद से नहीं भाग सकती थी। मगर मुझसे भला इतनी हिम्मत कहाँ थी कि मैं 3 साल तक इसका जुल्म बर्दाश्त करती। इसलिए जब मैंने इसकी कैद से भागने की हिम्मत की थी तो अपने भाई को माफ़ कैसे कर सकती थी, जिसने मुझे जीते ही जी मार ही डाला था। और जब अदालत के सामने सब सबूत रख दिए गए थे तो जीत भी मेरी ही हुई थी। दिलावर को उम्र भर कैद हो गई थी, क्योंकि इसने अपनी पहली बीवी को भी मारा था। वजह क्या थी? सिर्फ शक। दाऊद और जकिया को भी एक भारी जुर्माना हुआ था और साथ ही 2 साल की कैद भी। और मैं वापस इसी घर में आ गई थी जहां से मुझे जकिया ने निकाला था। वहां मेरी बूढ़ी माँ बिस्तर पर पड़ी मेरी राह तक रही थी और मेरी गोद में जकिया की वो बच्ची थी जिसे इसने मुझे छूने तक ना दिया था, क्योंकि खुद जकिया को 2 साल कैद में गुजारने थे। इसलिए मैंने अपने भाई और अपनी दोस्त की बेटी को सीने से लगाकर पाला था, क्योंकि मैं इन सगे रिश्तों जैसी हर किस नहीं बनना चाहती थी, जैसा कि मेरा भाई और मेरी दोस्त थी। वो तो बुज़दिल थे जो आगे रिश्तों के आगे हार गए, मगर मैं बुज़दिल नहीं बनूंगी।